इटली की हुकूमत ने फ़्री वीज़े देने शुरू कर दिए हैं। 1,51,000 फ़्री वीज़े, फ़्री रिहाइश, फ़्री खाना पीना, फ़्री टिकट और सब कुछ ही जनाब फ़्री है। तो क्या इटली की हुकूमत ने वाकई फ़्री वीज़े देने शुरू कर दिए हैं? अगर आप लोगों ने भी ऐसी बातें सुनी हैं तो इस बातों में कितनी सच्चाई है, आज की वीडियो में इसमें डिटेल के ऊपर बात करेंगे। तो देखते रहें सलीम रज़ा व्लॉग्स। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है सलीम रज़ा और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल सलीम रज़ा व्लॉग्स। इटली की हुकूमत ने फ़्री वीज़े देने शुरू कर दिए हैं। 1,51,000 लोग जो हैं वो फ़्री इटली के अंदर आ रहे हैं। उनका खाना पीना, रिहाइश, टिकट सब कुछ ही फ्री है। बस मौजा ही मौजा, तुसी बस आ जाओ। अरे कहना क्या चाहते हो? ऐसी बातें आपने सुनी होगी, तो क्या इसमें कोई सच्चाई है? ये बिल्कुल झूठी बातें हैं जी। इटली की हुकूमत और वो भी फ्री चीज़ें और फ्री वीज़े, बल्कि इसके बिल्कुल जो है वो उल्ट है। इटली की हुकूमत जो आपसे पैसे लेती है, जितने भी ज़्यादा लोग अप्लाई करते हैं उतना इनको टैक्स ज़्यादा जाता है। कोटा 1,36,000 या 1,51,000 का होता है और 10 लाख लोग या 8 लाख लोग अप्लाई कर देते हैं, तो वो जितना भी टैक्स जाता है वो इटली की हुकूमत का फ़ायदा होता है। तो फ्री यहाँ पे कुछ भी नहीं है जी, वो भी इटली जैसी कंट्री के अंदर फ्री चीज़ें जहाँ पे आपको 1 सेंट भी गिरा हुआ नहीं मिलता। यहाँ पे तो लोग जो है वो अपनी 1 यूरो या 1.5 यूरो की जो कॉफ़ी है वो भी अपने क्रेडिट कार्ड से पे करते हैं। तो इटली की हुकूमत से फ़्री की कोई तवक्को नहीं की जा सकती। यहाँ पे कुछ भी फ्री नहीं मिलता। मुझे याद है कि जब कोविड आया था तो तब जो है वो लोगों ने ये बातें सोशल मीडिया पे देख के स्टार्ट कर दी थी कि इटली की हुकूमत के अंदर एक दिन में हज़ारों लोग मरना शुरू हो गए हैं। उनका जो वज़ीर आज़म है उसने बोला है ख़ज़ानों के मुँह खोल दो। उन्होंने रोडों के ऊपर पैसे फेंक दिए। तो लोग जो हैं वो उनका वज़ीर आज़म कहता है जी लोग मर गए हैं तो हमने इन पैसों का क्या करना है जब हमारे लोग ही नहीं रहे। तो देखें 2024 है और अभी तक लोग जो है ऐसी बातें, ऐसे लॉलीपॉप लोगों को दे रहे हैं कि यहाँ पे सब कुछ फ्री है जी, फ्री मिलेगा, ऐसे है वैसे है। और भाई लोगों ने यहाँ पे 8,000 यूरो, 10,000 यूरो, 15,000 यूरो लगा के भी जो है वो इटली में आना मुश्किल हुआ है। और आप लोग अभी तक जो है वो ये पट्टियाँ पढ़ा रहे हैं कि आ जाएं, यहाँ सब कुछ फ्री मिल रहा है। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पे कुछ भी फ्री नहीं है। मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल प्रोसेस बताता हूँ दिक्रेतो फ्लूसी का कि ये अप्लाई कैसे होता है, कितना ख़र्चा आता है, क्या हिसाब किताब होता है। तो कुछ भी फ्री नहीं है यहाँ पे। जिन दोस्तों का यहाँ पे कोई कज़न, भाई, चाचा वगैरह या मामू या कोई भी दोस्त अहबाब रहते हैं तो आप उनसे भी ये कंफर्म कर सकते हैं कि वाकई क्या वीज़े जो हैं वो फ्री निकल रहे हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जिन लोगों ने अप्लाई किया उनको पता है कि बहुत ज़्यादा जो है वो इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। उसके बावजूद भी लोगों के जो हैं वो नुला औस्ता और वीज़ा वगैरह रिजेक्ट हो जाते हैं। तो फ्री यहाँ पे कुछ भी नहीं है। देखिए होता ये है कि जैसे ही इटली की हुकूमत हर साल दिक्रेतो फ्लूसी का ऐलान करती है तो एजेंट माफिया जो है वो मुतहरक हो जाता है कि अब जो है वो लोगों से पैसे खाने का टाइम आ गया है। तो आप इन फ़्रॉड वालों से जो है वो बचें, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको फ़्रॉड के ज़रिए आपसे पैसे ले लेते हैं और बाद में आपको मिलता कुछ भी नहीं है। तो देखें इटली में आने के 2 तरीक़ेकार हैं। एक तो अगर कोई यहाँ पे आपका है तो वो आपको स्पॉन्सर कर दे, और दूसरा जो है वो दिक्रेतो फ्लूसी के ज़रिए आप इटली में आ सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि स्पॉन्सर आपको कौन कर सकता है। अगर आपको कोई स्पॉन्सर करे तो उसके लिए उसके पास या तो इटालियन नेशनैलिटी हो और या फिर उसके पास फॉरएवर डॉक्यूमेंट हो, जिसको कार्ता दी सोजोर्नो कहते हैं। वो 10 साल के लिए वैलिड होती है। और दूसरे नंबर पे उसका जो सालाना इनकम है वो तकरीबन 22,000 से 27,000 यूरो के दरमियान होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। तो वो आपके लिए अप्लाई कर सकता है। उसके लिए आपका कुछ भी नहीं चाहिए, आपकी सिर्फ जो है वो पासपोर्ट की फ़ोटो कापी चाहिए। आपको उसको जो है वो व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो पासपोर्ट की फ़ोटो कापी लगेगी और वो आपको स्पॉन्सर कर सकता है। फिर आपका नुला उस्ता निकलेगा। फिर नेक्स्ट प्रोसेस जो है वो आपको पता ही है कि कैसे होना है। इसके बाद आ जाता है ये दिक्रेतो फ्लूसी कि दिक्रेतो फ्लूसी के ज़रिए आप पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश से कैसे इटली के अंदर आ सकते हैं। तो ये दिक्रेतो फ्लूसी जो है वो सिर्फ इटली से ही अप्लाई हो सकती है, आप अपनी कंट्री से अप्लाई नहीं कर सकते। और दूसरी बात इसमें ये है कि अगर आपका कोई यहाँ पे बंदा है तो उसने कोई इटालियन मालिक ढूंढना जो कि आपको काम का कॉन्टैक्ट दे के आपको आपकी कंट्री से बुला सके यहाँ पे। तो वो उसके चार्ज करता है जी। वो ऐसे नहीं है कि फ्री में दे देगा। वो बोलेगा कि अगर आपने अपना कोई भाई, कज़न या दोस्त बुलाना है तो उसके मैं पैसे चार्ज करूँगा, 6,000 यूरो, 8,000 यूरो।
15,000 یورو تک بھی جو ہے وہ اٹالین مالک مانگتے ہیں نولا اوستا کا۔ اور جیسے ہی آپ کے بندے نے اٹالین مالک ڈھونڈ لیا تو اس کے بعد آپ نے اپنے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی بھیجنی ہے، اور پھر جو دوسرے ڈاکومنٹ سرٹیفکیٹ وغیرہ جو ہیں وہ سارے آپ کے اس اٹالین مالک کے ہی لگیں گے آپ کے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی کے ساتھ۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے کلک ڈے کا انتظار کرنا ہے، آپ کی فائل جمع ہوگی بھی اور کلک ڈے کے اوپر آپ کے ڈاکومنٹ کلک ہو گئے ہیں تو اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ ویٹ کرنا ہے نولا اوستا کا۔ تو نولا اوستا جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ 20 دن یا 30 دن پکا ٹائم نہیں ہے، 6 مہینے بھی لگ جاتے ہیں، لیکن جو ہے وہ اکثریت کے 70 سے 80% لوگوں کے پہلے 2-3 مہینے کے اندر ہی نولا اوستا نکل آتے ہیں۔ تو نولا اوستا نکلنے تک جتنے میں آپ کی بات ہوئی تھی اٹالین مالک سے وہ پیسے آپ نے اس کو دینے ہیں۔ اگر آپ کی 6,000 یورو میں ہوئی ہے تو وہ تقریباً 18 لاکھ بنتا ہے، اور اگر 10,000 یورو میں ہوئی ہے تو وہ آپ کا تقریباً 30 لاکھ بنتا ہے۔ تو دیکھیں اگر 20-25 لاکھ یا 30 لاکھ صرف نولا اوستا تک کا لگتا ہے تو وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اٹلی کی حکومت فری ویزے دے رہی ہے، رہائش بھی دے رہی ہے، کھانا بھی دے رہی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ سراسر جو ہے وہ غلط بات ہے اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ الو بنا رہے ہیں۔ تو ایسے فراڈ سے آپ ضرور بچیں، ایسے فراڈ میں نہ آئیں۔ اور یوٹیوبر کو بھی میں کہوں گا کہ ریالٹی پہ بات کیا کریں، اپنے یوٹیوب چینل کو چلانے کے لیے جو ہے وہ ویوز زیادہ لینے کے لیے ایسے تھمبنیل نہ بنائیں کہ لوگ جو ہیں وہ ان باتوں کو سچ سمجھ کے جو ہے وہ پاکستان سے اپنا بوریا بسترا چکن دیکھیں چلو جی چلیے فری لبری ہرش ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور دوستو آپ کو پتہ ہے کہ نولا اوستا جو ہے وہ ایک ٹریلر ہے، فلم ابھی باقی ہے۔ اصل فلم چلتی ہے جب نولا اوستا نکل آتا ہے، کیونکہ نولا اوستا تو نکل آیا، یہ ایک آپ کا جو ہے حصہ کمپلیٹ ہو گیا اور ابھی 10 حصے ابھی آپ کے باقی ہیں۔ وہ نولا اوستا پاکستان جائے گا، پھر لیگلائزیشن ہے، فائل تیار ہوگی، انکوائری آئے گی، انکوائری پاس ہوگی، پھر آپ نے ویزے کی اپائنٹمنٹ لینی ہے، پھر ویزا لگے گا، پھر ٹکٹ لینی ہے، یہ ایک لمبی کہانی ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب یہاں اٹلی میں آنا ہے تو یہاں پہ کوئی رہائش، کھانا، اکوموڈیشن کچھ بھی آپ کو یہاں پہ فری نہیں ملنے والا۔ آپ نے آ کے یہاں جو ہے وہ محنت کرنی ہے، کام کاج ڈھونڈنا ہے، پھر آپ نے پرمیسو سوجورنو کے لیے دماندہ کرنا ہے، پھر اپنے مالک سے دوبارہ بات کرنی ہے کہ کستورے چلو میرے ساتھ۔ ودن 1 ویک کے اندر آپ نے کستورے کے اندر بھی جانا ہے جب آپ اٹلی میں آ جائیں، تاکہ آپ کو پرمیسو سوجورنو ملے۔ ادروائز آپ یہاں پہ اللیگل جو ہے وہ شمار ہوں گے، آپ ایگزسٹ ہی نہیں کریں گے ان کے کمپیوٹر سسٹم کے اندر۔ تو نولا اوستا کے بعد جب اپائنٹمنٹ وغیرہ آپ نے لینی ہے تو وہ بھی آپ نے پیسے وغیرہ دے کے لینی ہے، وہ بھی آپ کا خرچہ ہے 5 سے 8 لاکھ۔ پھر آپ نے ٹکٹ لینی ہے، وہ بھی 1.5 سے 2 لاکھ کی ہے۔ تو یہ کل ملا کے تقریباً 35-40 لاکھ کے اندر یہ آپ کو جو ہے نولا اوستا پڑ جاتا ہے دقرت و فلوسی۔ تو اتنا ایزی نہیں ہے اور نہ ہی کچھ آپ کو یہاں پہ فری ملے گا۔ تو جن لوگوں نے اپلائی کرنا ہے وہ ان ساری باتوں کو دھیان میں رکھ کے اپلائی کریں۔ فری میں کچھ بھی نہیں ملے گا، آپ کے جو ہے وہ ڈھیر سارے پیسے لگیں گے، پھر آپ اٹلی میں آ سکیں گے۔ لیکن اس میں پازیٹیو بات یہ ہے کہ یہ ایک بار ہی آپ لگائیں گے، جب آپ یورپ میں آ جاتے ہیں اور آپ پرمیسو سوجورنو آپ کو مل جاتی ہے تو پھر آپ کی جو ہے وہ خیر ہے، آپ جو ہے وہ جو آپ نے پیسے لگائے ہیں 1-2 سال کے اندر جو ہے آپ اتار لیں گے، اور پھر انشاءاللہ آپ کا جو فیوچر برائٹ ہے۔ تو آگے جو ہے وہ اللہ پاک نے آسانی رکھی ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تو ایک بار مشکل ہوگی اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی جو ہے آسانی ہی آسانی ہوگی۔ تو یہ تھی دوستو کچھ ضروری باتیں تاکہ آپ لوگ فراڈ سے بچیں، اور جتنے بھی میرے دیکھنے والے ہیں میں ان کو یہی کہوں گا کہ آپ لوگ ایجنٹوں کے فراڈ سے ضرور بچیں اور لیگل پروسیس کے ذریعے ہی اٹلی کے اندر آئیں، کوئی 2 نمبر طریقہ نہ ڈھونڈیں، ڈنکی وغیرہ لگا کے نہ آئیں گے۔ تو جو نئے آنے والے دوست ہیں وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جو پرانے دوست ہیں وہ لائک اور شیئر کر دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور اپنے جو سوالات ہیں وہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، میں انشاءاللہ ان کے ضرور جواب دوں گا۔ تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب کے لیے اللہ حافظ۔